अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं उस्मान और आप देख रहे हैं उस्मान इलेक्ट्रिकल अकेडमी। आज का टॉपिक हमारा बहुत इम्पोर्टेंट है। इस टॉपिक को पढ़े बगैर आप एसी बिजली या एसी सप्लाई को नहीं समझते, ठीक है। तो हमारा टॉपिक जो है वो है फ्रीक्वेंसी। व्हाट इज फ्रीक्वेंसी? फ्रीक्वेंसी क्या चीज है? फ्रीक्वेंसी क्या चीज है? तो चलिए आसान एग्जांपल, हमारे पास जो है एक साइकिल का पेडल है, ठीक है। इसका ठीक है, ये हमारे पास ये साइकिल का जो है एक पेडल है। जब ये एक सेकंड में एक बार घूमे, यानी यहाँ से हम पेडल को घुमाए, इसी तरह यहाँ वापस ये पेडल यहाँ से आ जाए आ जाए आ जाए आ जाए यहाँ पर वापस रुके, तो ये हो गया एक चक्कर, ठीक है। ये एक चक्कर हो गया, वन फ्रीक्वेंसी हो गई, वन हेजेड हो गया। ये सब मैं आपको समझाऊंगा कि मैं क्या बोल रहा हूँ, लेकिन फिलहाल आप ये समझे कि जो है हमारे पास साइकिल का पेडल है, वो यहाँ से हमने घुमाना शुरू किया, पैर रख दिया, ऐसे आ गया यहाँ पर एक चक्कर मुकम्मल हो गया, ठीक है। इसे कहते हैं फ्रीक्वेंसी, सिंपल अल्फाज में, ठीक है। इसे कहते हैं फ्रीक्वेंसी। जब हमारा पंखा एक बार चक्कर घूमे, या पर अगर हमारे पास ये पेडल एक सेकंड में जो है 50 बार अपना चक्कर मुकम्मल कर ले, यानी यहाँ से शुरू हो के यहाँ पर आ जाए, ये 50 बार अपना जो है डायरेक्शन बदल दे, अपना चक्कर मुकम्मल करे, 50 बार घूमे 1 सेकंड में, तो इसे हम कहते हैं फ्रीक्वेंसी, ठीक है। तो चलिए इसका डिफिनीशन पढ़ते। फ्रीक्वेंसी इज द नंबर ऑफ साइकिल कंप्लीटेड इन 1 सेकंड। फ्रीक्वेंसी इज द नंबर ऑफ साइकिल, फ्रीक्वेंसी जो है एक सेकंड में जितनी चक्कर मुकम्मल हो जाए, उसे हम कहते हैं फ्रीक्वेंसी, ठीक है। तो चलिए आसान शब्दों में समझते। हमारी एसी जो सप्लाई है, वो एक सेकंड में एसी सप्लाई, यहाँ पर देखें, एसी सप्लाई 1 सेकंड में, एसी सप्लाई हमारी 1 सेकंड में जो है अब डायरेक्शन बदलती रहती है। सबसे पहले पाकिस्तान में हमारे पास जो है, पाकिस्तान में हमारे पास फ्रीक्वेंसी कितनी है? फ्रीक्वेंसी हमारे पास है 50,000, ठीक है, 50,000। फ्रीक्वेंसी का यूनिट क्या है? फ्रीक्वेंसी का यूनिट जो है हर्ट्ज है, ठीक है। फ्रीक्वेंसी का यूनिट है हर्ट्ज। पाकिस्तान में हमारी फ्रीक्वेंसी टोटल क्या है? 50,000 है। यानी 50,000 का मतलब यही, यानी हमारी पाकिस्तानी एसी सप्लाई जो है वो 1 सेकंड में 50 बार अपनी डायरेक्शन को बदलता रहता है। कैसे? ये देखिए, ये हमारे पास वोल्टेज है, ठीक है। यहां से हमारा साइकिल शुरू हो गया, ठीक है, साइकिल यहां पहुंच गई, ठीक है। इसे हम कहते हैं हाफ पॉजिटिव, इसे कहते हैं हम हाफ पॉजिटिव साइकिल, ठीक है। यहाँ पर इसे हम कहते हैं हाफ पॉजिटिव साइकिल। जब ये वापस नीचे आती है, ठीक है, यहाँ इसे हम कहते हैं हाफ नेगेटिव चार्ज, नेगेटिव। हाफ पॉजिटिव साइकिल, हाफ नेगेटिव साइकिल, ठीक है। ये दोनों एक मुकम्मल साइकिल हो गए, ठीक है। यहाँ से शुरू हो गए, यहाँ से ये एक मुकम्मल साइकिल हो गए। जब हम इसको यहाँ पर ला दे, इसी तरह कर दे, देखो यहाँ से काट कर हम यहाँ ला दे, तो ये एक मुकम्मल सर्कल बन जाएगा, एक मुकम्मल एक साइकिल हो गए, ठीक है।
ٹھیک ہے، تو اس کا مطلب یہ ہماری پاکستانی بجلی جو ہے 1 سیکنڈ میں 50 بار اپنی سائیکل مکمل کرتی ہے، 50 بار جو ہے ڈائریکشن بدلتی رہتی ہے، اسی طرح سے ہماری بجلی اسی طرح سے گھومتی ہے۔ یہ لائن میں نے جو بنا یہ فریکوینسی کا ہے، اسی طرح ہماری بجلی جو ہے 50 بار اپنی سائیکل کو مکمل کرتی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ہاف پازیٹو سائیکل، یہ نیگیٹو ہاف سائیکل، یہ دونوں جب ایک ہو جائے یہ ایک سائیکل ہمارے پاس مکمل ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح 50 ہاف پازیٹو سائیکل، 50 ہاف نیگیٹو سائیکل، یہ جب ایک ہو جائے تو اس سے بنتا ہے 50 ہیزٹ، 50 ہیزٹ اس سے بن جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ ہیزٹ جو ہے فریکوینسی کا میں نے بتایا آپ کو یونٹ ہے، اس طرح 50 ہیزٹ بن جائے گی، ٹھیک ہے۔ تو ون سائیکل پر سیکنڈ، ٹھیک ہے، 1 سائیکل پر سیکنڈ، یہ ہمارے پاس ہو گیا 1 ہیزٹ، ٹھیک ہے۔ اگر 50 سائیکل اس کی بجائے ہم 50 سائیکل پر سیکنڈ ہو جائے، مطلب 50 چکر مکمل ہو جائے، اسے ہم کہتے ہیں 50 فریکوینسی ہے ہمارے پاس۔ تو اسے ہم معلوم کیسے کریں گے، اس کا فارمولا کیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب اس کا جو ہے فارمولا سمجھتے ہیں۔ چلیے ہمارے پاس جو فارمولا ہے، فارمولا فریکوینسی ایکول ٹو نمبر آف سائیکل، ٹھیک ہے، نمبر آف سائیکل ڈیوائڈ بائی ٹائم، ٹھیک ہے۔ ہم فریکوینسی کو معلوم کریں گے تو ایف ایکول ٹو نمبر آف سائیکل، ہمارے پاس جو نمبر آف سائیکل ہے کیا ہے، 50 ہے، ٹھیک ہے، ڈیوائڈ بائی ٹائم، ڈیوائڈ کریں گے، ٹھیک ہے، ٹائم ہے ہمارے پاس 1 سیکنڈ، ٹھیک ہے۔ تو اس سے ہمارے پاس آ گیا 50,000، مطلب ہماری پاکستان میں جو ہے 50 سائیکل 1 سیکنڈ، 50 سائیکل گھومتی ہے 1 سیکنڈ میں، تو ہماری فریکوینسی بھی اس لیے 50 ہیزٹ ہے۔ 50 ہیزٹ کیوں ہے ہمارے پاکستان میں، اس لیے کہ ہمارے جنریٹر جو ہے وہ اس رفتار میں گھومتی ہے کہ وہ 1 سیکنڈ میں 50 چکر مکمل کرتی ہے۔ ہمارے جنریٹر بڑے جو الیکٹریسٹی جنریٹر ہیں وہ 1 سیکنڈ میں 50 چکر مکمل کرتی ہے، اس لیے ہماری پاکستانی جو ہے فریکوینسی جو ہے وہ 50 ہیزٹ ہے یہاں پر، ٹھیک ہے۔ یہ ہمارے پاس فارمولا ہو گیا فریکوینسی کا، جو ہے ایکسپلینیشن ہو گیا۔ اگر کسی سوال میں آپ کو کسی سوال پوچھنا ہے، کوئی پریشانی ہے آپ کو، تو آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں۔ اگر ہماری فریکوینسی کم یا زیادہ ہو جائے، ٹھیک ہے، تو ہمارے پنکھے بھی صحیح کام نہیں کریں گے، ہمارے الیکٹرانک کمپوننٹ صحیح کام نہیں کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو لاسٹ میں پھر سیکنڈ میں مکمل ہونے والی سائیکل کو ہم فریکوینسی کہتے ہیں، مکمل ہونے والی رفتار کو ہم فریکوینسی کہتے ہیں۔ فریکوینسی کا یونٹ جو ہے ہمارے پاس ہرٹز ہے، ہزارڈ ہوتا ہے کیسا ہوتا ہرٹز، ہاں ہمارے پاس جو ہے فریکوینسی کا یونٹ ہمارے پاس ہرٹز ہے، ٹھیک ہے، ایگزیکٹ۔ وہ پاکستان میں فریکوینسی 50 ہے، اس لیے 50 ہے کہ ہماری جنریٹر جو ہے بڑے وہ 1 سیکنڈ میں 50 بار گھومتی ہے، تو اس لیے وہ ہمارے پاس 50 ہرٹز فریکوینسی ہو گئی۔